बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फौजी अदालतों पर जी कड़ाकेदार जवाब आया। फहरिस्तें बाकायदा तौर पर जारी कर दी गई हैं और अब जस्टिस अमीनुद्दीन साहब का बेंच अब क्या फैसला करेगा उसकी तो डिटेल बतानी। वो सियासी खुसरों का जिक्र मैंने बहुत सोच समझ के किया है। इमरान खान साहब के डंडे ने वो काम कर दिखाया ना सर। जी हाँ, ये जो लीपो शीपो होके जो जलील कर रहे थे ना अपनी पार्टी को, और वो जो कारकुन हैं जो पाबंद सलासल हैं उनको, और जो 12 शहदा हैं उसके दावे को, और वो जख्मियों को, उन तमाम को जिस तरीके से ये तौहीन कर रहे थे और बार बार फातह के बहाने जाया जा रहा था या सादिक साहब के पास, उसको ना आज ऐसा मक्खू ठप्पा इमरान खान साहब के ट्विटर ने, और जो उन्होंने साथियों से गुफ्तगू की थी उसने, उसकी भी कोई तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है। 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक भी कुछ चीज़ें हैं, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। अहम व्लॉग, इसको मिस नहीं करना आपने जी। सबसे पहले जी, सबसे बड़ी खबर तो वही थी जो सुबह की थी, मिलिट्री कोर्ट्स वाली। जिस तरीके से मुकदमे को टेकअप किया गया था, मुझे और आपको बड़े अच्छे से अंदाजा था कि मुकदमे को उन्होंने मनतकी अंजाम तक पहुंचाना ही पहुंचाने के, सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है, नहीं हो सकता। रुकावटें हम जारी बात है वो वाली हैं भी नहीं, क्योंकि अब आईनी बेंच बन गया। पहले तो एक केस ही नहीं लग रहा था, तो अब आईनी बेंच बनाने का मकसद था, उसको टारगेट था, और टारगेट पे फोकस पूरा है कि उस फोकस पे करते हुए तमाम काम करना है। और आपको पता है पिछली समात में हसानुल्लाह न्याजी जो थे इमरान खान साहब के भांजे, उनके वालिद जो है हफीजुल्लाह न्याजी साहब भी रोस्टम पे खड़े हो रहे हैं कि जी मेरे बेटे का फैसला कर लें। उन्होंने कहा जी हम देख रहे हैं, बाकी लोगों को सारे लवाहिकीन के मर्जी के मुताबिक करेंगे ना। तो उन्होंने ये कहा था कि जो फैसला करना जल्दी से कर दें, सजाएं देनी है तो कम से कम सजाएं देके हमारे बच्चों को जेलों में तो भेजें, ताकि हम पता तो चले उनकी ज़िंदगी के साथ हो क्या रहा है। और ज़ात खुद भी एक बड़ी अज़ियत है ना कि बंदे को बगैर कोई सज़ा के उसको जेल के अंदर रखा जाए, बांध के रखा जाए, अंदर रखा जाए। तो बगैर सज़ा के किसी को कैद में रखना तो डेफिनेटली है। तो आज लवाहिकीन के ही कंधों पे रखा गया सब कुछ। ये पहलू आपको किसी ने नहीं बताया होगा। आज लवाहिकीन की ही इजाज़त से पूछकर आईनी बेंच ने इजाज़त दे दी है मिलिट्री कोर्ट्स को, मशरूत। अभी फ़िलहाल मशरूत है, अभी देखिएगा क्या होता क्या जनवरी में। मशरूत इजाज़त दे दी कि जिन 85 अफराद के ट्रायल मुकम्मल हो चुके मिलिट्री कोर्ट्स में, उनको आप सजाएं देते हैं और सजा देकर उनको जेल भेजते हैं। आप सजा सुना सकते हैं। आज के अदालती फैसले में आईनी बेंच ने ये फैसला दे दिया है कि मिलिट्री कोर्ट आप सजा सुना सकते हैं। और ये भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की में जो अपील है ना, जो ये केस चल रहा है, उस पर जो मामला है ना कि होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उस पर फैसला बाद में करेंगे। तो इसका फैसला हम सर्दियों की तातीलात खत्म होने के बाद यानी जनवरी में दे देंगे। तो सजाएं सुनाने का ख्याल, इससे पहले भी ना टोटल 103 बंदे थे। 18 अफराद को बकरा ईद पर रिहा किया गया था क्योंकि उनका ट्रायल मुकम्मल होता। उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो आपकी कैद में है, फौजी अदालतों की कैद में है, अगर उनकी कैद पूरी होगी तो उनको अब रिहा कर दें। और उन्होंने 18 को रिहा कर दी क्योंकि उनको 1 साल हो चुका था उनकी सजाओं को। अब उन्होंने कहा बाकियों की भी इजाजत थी, उस वक्त भी इजाजत थी और अभी भी इजाजत है। और ये होना क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ जी। तो अब जनवरी में अगर जस्ट सपोज, मैं वैसे मिसाल जो होना नहीं है, जनवरी में अगर ये फौजी अदालतों में ट्रायल का फैसला कलअदम हो जाए, जो दरख्वास्त है कि फौजी अदालतों में ट्रायल का फैसला नहीं हो सकता, फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, अगर ये हो जाए तो मुझे ये बताएं तो सिविल अदालतों में दोबारा रीट्रायल होगा? वो बड़ी पोजीशन ऑकवर्ड है, ये सूरत हाल है। और मुझे ये लगता है कि आईनी कोर्ट्स का यही हतमी फैसला है कि फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल हो सकता है, क्योंकि पहले 18 को भी यही करवाया और अब 85 को भी यही करवा रहे हैं कि इनका अपना फैसला यही है, लेकिन सिर्फ वो थोड़ा सा खट्टा मीठा करना है। तो इस हद तक इजाज़त दे दी है कि फैसला सुना दें, जिसी की रियायत बनती है तो उसको रियायत दे दें, उन्हें रहा कर सकते तो रहा कर दें। ये सब हो रहा है। तो मतलब बहुत हद तक मान लिया गया है कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर हो सकता है। फैसला इसी तरह का जनवरी में होगा, जो मुझे मुझे ऐसा लगता है। और इधर भी लवाहिकीन के कंधे पर रखकर पूछा जाएगा कि आप जाए भाई, आपके मिलिट्री कोर्ट की सज़ा मंजूर है कि सिविलियन कोर्ट की है? भाई सिविलियन कोर्ट में ज़्यादा हो सकती है, तो वो क्या कहेंगे, नहीं नहीं हमें मिलिट्री कोर्ट की सज़ा मंजूर है। क्योंकि अब दोबारा से सिविलियन कोर्ट का ट्रायल कौन करवाएगा? समझ आ रही है आपको मेरी बात? ये इस तरीके से ना एक रास्ता खोलेंगे सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल, और बस फिर जो नीयतें हैं वो तमाम मिल जानिब आईनी बेंच पूरी होती जाएंगी जी। ये है दूसरा अहम केस जिसका निपटाने का वक्त भी आ गया,
اور اس کی ٹائم لائن آ گئی ہے، وہ ہے 26ویں آئینی ترمیم، جس کے خلاف درخواستیں ہیں جی، 23-24 کے قریب درخواستیں ہیں۔ میں نے کل آپ کو بتا دیا تھا کہ ڈائری نمبر تک لگ گئے ہیں جی، اور اب بہت چند ہفتوں کے اندر اندر اس کی سماعت کے لیے منظور کر لیا جائے گا۔ اور پہلے درخواستیں لگ نہیں رہی تھی کیونکہ آئینی بینچ بننا تھا، جب آئینی بینچ بنانے کا سب سے بڑا مقصد یہ تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا فائدہ، کیونکہ ادھر ججز نے، آئینی بینچ نے اپنی قسمت کا فیصلہ خود کرنا ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھ لیں، مطلب آئینی بینچ اپنے وجود کے خلاف کیس سنے گا تو کیسے کرے گا؟ جسٹس امین الدین صاحب کو زندگی بھر یہ عزت ملنی ہے؟ وہ تو جو پبلک میں دے رہی ہے وہ علیحدہ بات ہے بھائی، اس کی سوچ و گمان میں بھی ہے کہ کدھر منصور علی شاہ صاحب گئے، کدھر منیب اختر گئے، اس کے بعد جا کے میرا نمبر آ رہا تھا، تو میں کیسے اپنے خلاف، اب آپ چیک کریں، اس نے اپنے وجود کے خلاف 26ویں آئینی ترمیم کے تحت انہوں نے فیصلہ دینا ہے جی۔ تو ڈائری نمبر لگ گیا جی، اور فیصلہ مجھے بھی لگتا ہے کہ وہ نوشتہ دیوار ہے، اور یہ کہہ دیا جائے کہ پارلیمنٹ سپریم اس نے جو 26ویں ترمیم کی سر تسلیم خم ہے۔ ہاں، اس کے طریقہ کار پہ کوئی بات نہیں کرے گا کہ فیصل واڈا کہتا تھا لٹا کے بھی کرواؤں گا 26ویں ترمیم، بٹھا بھی کراؤں گا، سلا کے بھی کراؤں گا، کر لو جو کرنا ہے، جو کہنا ہے وہ کہہ لو، میں اپنی سالگرہ پہ کیک کاٹوں گا، اس دن خوشخبری بھی سنیں گے، آپ دیکھیں گے تو کیا ہو یار، کیا ہو گیا آپ لوگوں کو یار، انتہا ہو گئی یار۔ تو بھائی اب آپ چیک کر لیں یہ سب چیزیں کس طریقے سے ہونی ہیں، تو وہاں بھی ہوا ہے۔ اب آؤں میں ذرا اس سیاسی خسروں کا میں نے ذکر کیا، چلے خواجہ سرا کہہ دیتے ہیں۔ ایک تو خواجہ سرا وہ تھے نا جنہوں نے رؤف حسن کو ادھر مارا تھا چاقو، یا یہ دوسرے والے جن کو وہ جو وقت پہ بن بھی جاتے پورے، کوئی بھی، یعنی پورے مرد یا پوری عورت وہ بن بھی جاتے ہیں۔ تو کل عمران خان صاحب نے بڑا سخت سٹینڈ لیا تھا، اور پھر ٹویٹر کے رات کو پیغام جو آیا ان کا وہ بھی بڑا زبردست تھا، اور صحافی حضرات سے انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں اخبار پڑھتا ہوں، لگتا ہے کہ سب کچھ بات نارمل ہے، خوشی خوشی ہے، گڈی گڈی ہے سب کچھ، ایسی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے 26 نومبر کو، کوئی شہادتیں نہیں ہوئی ہیں، لوگ ہی زخمی نہیں ہوئے، مسنگ پرسن نہیں ہوئے، تو ایسا کیوں لگ رہا ہے؟ پھر اس کے بعد جو ٹویٹر پیغام آیا وہ بھی بہت سخت ترین تھا کہ بھائی ہونی ہے، یہ 2 مطالبات ہیں، اگر یہ مطالبات مانے تو مذاکرات ہیں، نہیں تو نہیں ہے۔ مطالبہ نمبر 1 دوبارہ سے ریپیٹ کرتا ہوں کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن۔ مطالبہ نمبر 2 انڈر ٹرائل لوگ جو ہیں، جو ٹرائل جن کا ہو رہا ہے ان کی رہائی۔ انہوں نے کہا اس کے بعد ہی کوئی بات ہو سکتی ہے۔ پھر وہ ٹویٹر کا جو پیغام تھا وہ بھی بڑا سخت ترین تھا، وہ جو بیرسٹر گوہر صاحب، شبلی فراز صاحب، عمر ایوب صاحب، علی محمد خان صاحب، شیر افضل مروت، اثر کیسر، جو بار بار فاتح کے بہانے نا، بار بار فاتح کے بہانے ایاز صادق صاحب سے ملاقات اور پھر ادھر شہباز شریف سے ملاقات، سے یہ سب چیزیں چل رہی تھی، تو انہیں سب کو سمجھ آ گئی تھی کہ نہیں، ایسے نہیں ہونا، کیونکہ انہوں نے اچھا خاصا مذاق بھی بنایا۔ تبھی آج یہ بولڈ سٹانس لیا گیا ہے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب ہیں، سینیٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب، وہ کہتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کی کچھ شرائط ہیں، جب تک وہ شرائط پوری نہیں ہوں گی مذاکرات شروع نہیں ہوں گے۔ پہلے کہا ہم تیار ہیں، اور خوب مذاق اڑوایا انہوں نے، خوب ضلالت سمیٹی ان سب نے، اور دوبارہ میرے خیال ہے تھوڑی سی جان آئی ہے، مطلب عمران خان صاحب کا جو ڈنڈا ہے نا وہ ان کو ری پوزیشننگ پر مجبور کر رہا، اور تبھی وہ اس ڈنڈے نے مزید کام کیا کیا ہے۔ ایک اور موو ہے جی کل کے اس ڈنڈے پہ، اس کا اثر یہ ہوا کہ بیرسٹر گوہر بحیثیت پارٹی چیئرمین شہباز شریف صاحب کے خلاف FIR درج کرانے پہنچ گئے جی، انہیں درخواست دے دیا جی، انہیں کہا ہمارے 26 نومبر کو 139 مسنگ پرسن ہیں، انہوں نے درخواست میں ثبوتوں کے ساتھ، ایویڈنس کے ساتھ، ایڈریسز کے ساتھ، شناختی کارڈ نمبروں کے ساتھ انہوں نے درخواست دی ہے۔ انہوں نے کہا ڈی چوک احتجاج کے دوران 139 افراد ہمارے غائب ہیں، ان کی فہرست دی ہے، ثبوت جاری کیے ہیں، اور اس کے علاوہ مزید چیز یہ کہ 12 جام بحق افراد کے نام اور فہرستیں جاری کی ہیں، یہی کہہ رہے تھے نام دو فہرستیں تو وہ دے دیے جی۔ 26 ورکرز گولی لگنے سے زخمی ہوئے، ان کی بھی فہرست دی ہے، تو 139 مسنگ پرسن، 26 گولی لگنے سے زخمی اور 12 کی جام بحق ہونے کی ہے۔ تو بھائی جان ان کی فہرست و ثبوت ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب پارٹی کی مدعیت میں FIR درج کرانے کی درخواست لے کے پہنچے جی، اور مزید دلچسپ چیز یہ ہے کہ نامزد کرنے میں شہباز شریف صاحب، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اطلاعات IG DIG، یہ لوگ تمام شامل ہیں، صرف پولیٹیکل لوگوں کا نام شامل کیا گیا ہے۔ میں تو تھا کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں کا نام بھی شامل، کیونکہ عمران خان صاحب کا وہ تھا اس طرح زبردست، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ تو نام بھی لے گئی تھی نا اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کا۔ تو اب آپ یہ چیک کر لیں کہ ان کے لیپو سٹانس کی وجہ سے ان کو کھانے پینے والی پوزیشن بن گئی تھی، تو سمجھ میں آ گئی پارٹی کا لیڈر عمران خان کیوں ہے۔ جی ہاں،
غیرت کا نشان بھی وہی ہے، سٹانس کا نشان بھی وہی ہے، اور وہی لے کے چل رہا ہے، نہیں تو تپڑ ان میں سے کسی بھی نہیں تو سب سمجھ نہیں آ گیا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.